हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, शिया और सुन्नियों में एक इख्तिलाफ पर काफ़ी ज़्यादा बहस होती है कि वो कहते हैं कि या अली मदद। तो आज की वीडियो में हम यही जानने वाले हैं। और मुझे याद है कि मैंने 1 साल पहले इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की ऐसी ही एक वीडियो देखी थी जिसमें उन्होंने इसके बारे में बताया था कि या अली मदद का मतलब क्या होता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के अलावा और शिया आलिमों को भी सुनेंगे कि वो इस बारे में क्या राय रखते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए भी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। वीडियो को पूरी देखने की कोशिश कीजिएगा ताकि आपको इस बारे में पूरी जानकारी मिल सके और आपकी गलतफहमियां जो हैं वो दूर हो सके। वो लोग ये कहते हैं जी कि ये दो बातें करते हैं। एक तो वो कहते हैं जी कि अल्लाह ताला लोगों से नौज़बिल्लाह मदद मांग रहा है कुरान पाक में। और यार ये मसला नंबर एक तो ये, और ठीक है हम छोड़ दें, कुरान पाक में अल्लाह ताला अगर लोगों से मदद मांग रहा है ज़ाहिरी इसबाब के तौर पे तो मदद है ना। वो ताअमुन अल बिर्रि वत्तक़वा वला ताअमुन अल इस्मि वल उद्वान। मैं कहना शाह जी मनु पानी पिला दो तो ठीक है ना, इस मदद को कौन गलत कह रहा है? शाह जी आप बैठे हुए हैं बगदाद में और उधर भी कब्र के अंदर, मैं कहता हूं मुझे पानी पिला दो, हम इसको गायब में पुकारने को शिर्क समझते हैं ना। वो तो ये बिल्कुल इस तरह से कहते हैं वस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, नमाज और सब्र से अल्लाह की, वो तो अल्लाह की मदद चाहो है ना। इन्नल्लाह मअस साबिरीन। या नमाज अल मदद या सब्र तो नहीं है। सवाल ये है कि आमदी साहब, या अल्लाह मदद या नबी मदद या अली मदद में क्या फ़र्क है और क्या ये शिर्क? मदद सिर्फ अल्लाह से मांगनी चाहिए और बस, इसके सिवा किसी से। आप सूरह फातिहा में रोज़ ये तालीम पाते हैं कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, परवरदिगार हम तेरी ही बंदगी करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। तो मुझे ताज्जुब होता है कि लोग रोज़ ये आयत पढ़ने के बाद इस तरह का सवाल कैसे करते हैं। मदद सिर्फ अल्लाह ही से मांगी जाती है। अहले तशय्यो अस्सलाम वालेकुम कहने के बजाय या अली मदद कहते हैं। इस बारे में बयान करें, क्योंकि टीवी पर किसी ने ये सवाल किया कि या अली मदद कहना शिरक है, तो एक शिया आलम ने कहा कि ये शिरक नहीं, शिरक अल्लाह की बात में अपनी बात शामिल करने को कहते हैं। जहाँ तक या अली मदद कहने का ताल्लुक है, इसके मानी क्या है? यानी सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हु अभी तो मौजूद नहीं है कि उनसे कहा जाए कि जी ज़रा आप फलां मामले में हमारी मदद कर दीजिए। जो आदमी ये कहता है वो जाहिर है कि एक इंसान को हाजिर नाजिर नाफे और जार मानता है। शिरक और क्या चीज़ है? यही शिरक। अल्लाह ताला की इससे पनाह मांगनी चाहिए और तौफीक मांगनी चाहिए कि इस तरह की मकाना चीज़ों से अल्लाह ताला मुसलमानों को निजात अता करे। ये मसला नंबर 3 है, दुआ सिर्फ अल्लाह ही से। वो देखें, असल झगड़े को समझें। हम ये नहीं कहते हैं कि पुकारना किसी को मना है, हम कहते हैं मदद के लिए पुकारना मना है। और फिर ये दलील देते हैं जी रसूल पाक से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मदद ली है। अल मदद या मूसा का है नहीं, उनके सफर के दौरान आए, उन्होंने मशवरा दिया, वापस चले गए। यहाँ भी अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे सामने मौजूद हो, हम अपने मसले उनके सामने लेके जाएंगे। साहबा लेके जाते थे, आसुम किसी की पाँव ठीक कर देते थे, अशोब चशम मौला अली का ठीक कर दिया। ग़ज़वा खैबर के मौका पे बुखारी मुस्लिम में आता है। बाकी तमाम मसाइल में आप अगर थोड़ा सा लीनियंट मौक़िफ़ रखते हैं तो इसमें वो लोग ये कहते हैं, मेरे भाई इसमें कोई हम लीनियंट नहीं रख सकते। इसमें वो ये कहते हैं ना, वो कहते हैं जी बात ये है कि अमाम ने ये बात कब की है। चलो जो इंतहाई गालियाँ या नुसैरियाँ उनको तो छोड़ देना, आप बरेलवियों की बात करो, नॉर्मल शिया हज़रात की, क्योंकि इस पर भी उनका इजमा है। यानी अफ्ताब जवादी साहब भी हैं, या इनको शर्त आप सवाल करें, छोड़ें। ये सवाल ये है ना जी, वो कहते हैं जी कि हम भी इसको तवस्सुल के तौर पे लेते हैं कि जी हम कहते हैं। ठीक है, इसका भी जवाब मैंने मेरे भाई दिया हुआ है। मसला नंबर 43 है मेरा, वसीला और तवस्सुल के सही अहकाम व मसाइल। हम इनको कहते हैं कि हमें आप उर्दू तो ना सिखाएं ना। तवस्सुल क्या होता है? तवस्सुल ये होता है, ए अल्लाह तुझे अली का वास्ता ये मेरा काम कर दे, ये होता है तवस्सुल। अली के वसीला पेश किया अल्लाह की बारगाह में, या अली आप मेरा काम कर दें, ये किस लुगत में तवस्सुल है? ये तो इस्तिमदाद कहलाता है। ये बात लोग ना लगाते हैं या अली मदद, ना है तो या अली मदद, या अली मदद, नारा हैदरी लगाना, ये इस तरह ये पूछने हैं कि ये सारी बातें भाई ना हजरत अली ने सिखाई हैं रज़ी अल्लाह ताला, ना उनकी औलाद ने सिखाई हैं, ना शिया हजरात की किताबों में। ये लोगों ने आप ही गढ़ी हैं, सुन्नियों ने भी गढ़ी, आपने भी गढ़ी। गढ़ी बातों का क्या होता है, वो लोग अपने तरफ से बनाते हैं। कहीं नहीं हजरत अली ने सिखाया कि मुझे या अली मदद पुकारो या उनके औलाद ने कभी पुकारा, कोई हवाला नहीं। बेशक आप शिया की किताबें देखें, अपनी तरफ से अगर लोग बात लाते जाएं दीन, तो वो तो फिर खुद ही जिम्मेदार है, उसका हम क्या करें। ये बात सही है। सुन्नी शिया जो भी अपनी तरफ से बात करता है वो गलत करता है। जो किताबों में दीन है वो लेना चाहिए। सही बात है। ये दो चीजों को मिक्स करते हैं। इस्तिमदाद को कहते क्यों हराम है? इस्तिमदाद, हाँ। हज़रत अली से इस्तिमदाद क्यों हराम है? हाँ, इसलिए हराम है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। और कुरान हकीम कहता है अम्मन युजीबुल मुत्तर्रा इज़ा दआ व यक्शिफुस सू व यजअलुकुम खुलफाअल अर्द। ठीक है, इलाहुम मा अल्लाह, क्या अल्लाह के साथ और इलाह भी है जो तुम्हारी तकलीफ दूर कर दे?
اللہ تو کہتا ہے جس اور کو پکارتے ہو نا کہ وہ میری تکلیف دور کرے گا پکارنے میں مدد کے لیے، تو تم نے اس کو اللہ مان لیا. اس میں پھر زندہ بھی شامل ہے. میں معذرت کے ساتھ عرض کروں گا اگر کسی کے جذبات کو ٹھیس پہنچے، آپ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو نہیں پکار سکتے، محمد رسول اللہ کو نہیں پکار سکتے. بالکل. اور واقعہ یہ ہے کہ محمد رسول اللہ کو تو پکارا بھی نہیں جاتا، پکارتے لوگ ہیں زیادہ حضرت علی کو، یا علی مدد. شرک. دیکھیے سب سے بات نکتے کی بتا دوں آپ کو، فرشتے کو تو ہم مانتے ہیں نا. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی روح ہے یا نہیں ہے، سنتی ہے نہیں ہے، حاضر ہے کہ نہیں ہے، ناظر ہے کہ نہیں ہے، 100 اختلاف ہو جائیں گے. اختلافات کی جو گنجائش ہے نا. فرشتہ ہے یا نہیں ہے؟ وہ تو فرشتہ تو ہے، آپ کے دونوں کندھوں پہ بیٹھا ہوا ہے. کرامن کاتبین ہے کہ نہیں ہے؟ جی. یرسل علیکم حفظہ، آپ کے جو باڈی گارڈ اللہ فرشتہ نہیں بھیجتا، لیکن آپ فرشتے سے بھی نہیں کہہ سکتے کہ میرا یہ کام کرو. فرشتے کے وجود پہ تو کوئی شک نہیں ہے. یا جبرائیل میرا یہ کام کرو، قطعا نہیں، غلط، شرک. لا تدعو مع اللہ احدا، اللہ کے سوا پکارنا کسی کو نہیں ہے، دعا کسی سے نہیں ہے، استغاثہ کسی کا نہیں ہے، استعانت کسی سے نہیں ہے، استمداد کسی سے نہیں ہے، استنصار کسی سے نہیں ہے سوائے اللہ کے. نہیں، زندہ نہیں شامل نا. زندہ کو اللہ نے اسباب میں شامل کیا ہے. آپ سمجھیں، آپ میرے سامنے ہیں نا، تو قرآن میں ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو. یہ دعا کی کیٹیگری میں نہیں آتا، وہ تو اللہ نے اسباب کے ساتھ جوڑا ہے. لیکن اگر آپ غائب میں پکاریں گے، آپ سامنے موجود رہیے، تو شرک کی کیٹیگری میں فال کرتا ہے نا. پھر اور کون سی چیز شرک ہوگی؟ جو آیا ایاک نعبد و ایاک نستعین، تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں، آیا نا. یہ کون سی مدد ہے جو اسی سے مانگی جا سکتی ہے؟ یہ پانی پلانے اور یہ اسباب والی مدد تو میں آپ سے بھی مانگ سکتا ہوں. یہ اللہ سے کون سی ایسی مدد ہے کہ جو صرف تجھی سے مانگتے ہیں اور کسی سے نہیں مانگتے؟ اور سورہ نحل میں آیا کہ اللہ الہ مع اللہ، سورہ نحل میں وہ کون سی مدد ہے؟ وہ یہی ہے، غیر اللہ کو پکارنا مدد کے لیے. اور ہم یہ پوچھتے ہیں کہ بخاری مسلم میں حدیث ہے، صحابہ نے تو کبھی یہ کام نہیں کیا. انہوں نے کہا اے اللہ ہمارے نبی کو ہمارے حال کی خبر کر دے. انہوں نے تو کہا یا رسول اللہ آپ دیکھ لیجئے. صحابہ نے حضور کی زندگی میں کہا جب ان کو دھوکے سے 70 صحابہ کو شہید کیا گیا، اے اللہ ہمارے نبی کو ہمارے حال کی خبر کر دینا، ہم نے ان کے دین کو نہیں چھوڑا. اس میں مسئلہ حاضر و ناظر، مسئلہ علم غیب، مسئلہ استعانت، تینوں مسئلے ایک حدیث میں کور ہوتے ہیں. میرا یہ بھی کلپ چڑھا ہوا ہے. تو مسئلہ نمبر 6A ہے علم الغیب کے اوپر. یہ بالکل دھوکہ دیتے ہیں، یہ روند مارتے ہیں. ہمارا مقدمہ ہی کچھ اور ہوتا ہے. کبھی توسل کا سہارا لیتے ہیں. بھئی توسل اور چیز ہے، استمداد اور چیز ہے. توسل کو ہم شرک نہیں کہتے. ہمیں پتہ ہے کہ توسل کے بارے میں اس کی کچھ جائز صورتیں بھی ہیں. نیک امال کا توسل ہو گیا، نیک بندے سے جا کے دعا کرانا جو سامنے موجود ہے. اور میں نے ویسے ان کو پھکی دی ہے کہ بتاؤ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جب صحابہ میں جھگڑا ہوتا تھا وہ کس سے فیصلہ کراتے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میت بھی باہر رکھی ہوئی ہے اور خلافت میں جھگڑا ہو گیا نا، سقیفہ بنی ساعدہ میں طے ہوا نا جا کے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے آگے کیوں نہیں پوچھا؟ حضرت علی آ جاتے، یا رسول اللہ علیہ وسلم آپ تو ابھی آپ کو دفنایا نہیں گیا، آپ روحانی زندگی سے زندہ ہیں، بتائیں کہ میں ہوں خلیفہ یا ابو بکر ہے؟ اے پھکی ہے. ان کو پتا تھا اب آپ سے کمیونیکیشن نہیں ہو سکتی، دنیا سے جا چکے ہیں آخرت کی زندگی میں. اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت دنیا موجود ہو، ہم اپنے مسئلے انہی کے پاس لے کے جائیں گے. وہ دیکھیں کمیونیکیشن نہیں ہو سکتی، روند مارتے ہیں. زمین اسمان کا فرق ہے. کیسے سنیں گے؟ مسئلہ نمبر 3 ہے دعا صرف اللہ ہی سے. میرا ریسرچ پیپر نمبر 3 ہے دعا صرف اللہ ہی سے. مسئلہ 43 ہے وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل. اس میں میں نے سارے دھوکوں کے جواب دیے. یہ بالکل ڈیفرنٹ چیز ہے، کوئی ایسے معاملات نہیں کر سکتے. کیا ایسی کوئی حدیث ہے جس میں صحابہ کرام نے حضرت علی کو مشکل کشا کہا ہو؟ ناٹ ایٹ آل، کوئی ایسی حدیث نہیں ہے. ظاہری اسباب میں تو ظاہر سیدنا علی کی وجہ سے مسلمانوں کو فتوحات ہوئی ہیں. عزیزان، جو چیزیں قطعاً امام جعفر صادق علیہ السلام کے دین میں نہیں ہیں اور آج آپ کو نظر آتی ہیں مختلف جعلی شیعہ شکلوں کے اندر، آپ یہ دیکھیں اگر یہ نظر آتی ہیں کسی میں، یقین جان لو وہ شیعہ نہیں ہے، وہ جعلی ہے. وہ بنو امیہ کا بنایا ہوا شاخ ہے، بنو عباس کی بنائی ہوئی شیعہ شاخ ہے، وہ جعفر صادق کے پیروکار نہیں ہے. سب سے پہلی چیز جو تشیع کے اندر دیکھو کہ اگر شرک نظر آتا ہے آپ کو، ذرہ برابر شرک، ذرہ برابر، حتی شرک خفی، وہ شیعہ نہیں ہے.
جس کی بات میں، جس کے عمل میں، جس کے نظریے میں، جس کی سوچ میں. چونکہ جعفری تشیع، جعفری تبیین توحید ہے، توحید محض و خالص. شرک ذرا برابر اگر کسی کے ہاں پایا جاتا ہے، ذرا برابر شرک، عملی شرک، قولی شرک، قلبی شرک، عبادی شرک، وہ جعفر صادق علیہ السلام سے تعلق نہیں رکھتا. مجھے بہت افسوس ہوتا ہے جب دیکھتا ہوں کہ غیر شیعہ دیگر مسالک کے ذہنوں میں جو غلط فہمی تشیع کے بارے میں ہے، دلائل کہاں سے، اس غلط فہمی کی وجوہات کیا ہیں؟ وجوہات یہی جعلی تشیع. ان کے پاس تمام ثبوت جعلی تشیع کے ہیں. وہ شرک ان میں دیکھتے ہیں، وہ غلو ان میں دیکھتے ہیں، وہ انحراف ان میں دیکھتے ہیں، وہ بے حرمتی ان میں دیکھتے ہیں، اور بدنام جعفری تشیع کو کرتے ہیں. یہ درست نہیں ہے. آپ جعلی تشیع میں غلطی دیکھ کر جعفری تشیع کو متہم نہ کرو. ایک جگہ بات ہوئی کہ یہ یا علی مدد کہتے ہیں لوگ، شیعہ یا علی مدد کہتے ہیں. خود شیعوں کے ذہنوں میں بھی سوالات ڈال دیے گئے ہیں، کہیں یا نہ کہیں، یہ کیوں کہتے ہیں. میں نے تعجب سے کہا کہ میں نے کہا یہ تو کہتے ہی نہیں ہیں، میں نے تو ان کو دیکھا ہی نہیں ہے کبھی یا علی مدد کہتے ہوئے. یہ تو کہتے ہی نہیں ہے یا علی مدد. کہتے ہیں جی یہ تو بہت کہتے ہیں، یہ جھگڑا ہی اسی بات پر ہے سارا. یہ یا علی مدد کہتے ہیں، دوسرے ان پر اعتراض کرتے ہیں کہ یہ یا علی مدد کیوں کہتے ہیں. میں نے کہا نہیں، یہ یا علی مدد نہیں کہتے. یہ تو ایسے ایک عادتاً ان کی زبان سے عادت میں کچھ جملے نکل جاتے ہیں جس کی طرف انہیں توجہ ہی نہیں ہے. ورنہ اگر یہ یا علی مدد کے معتقد ہوتے اور یا علی مدد ان کے دلوں کے اندر ہوتا اور یہ کہتے تو پہلے اس میدان میں اترتے جہاں علی مدد کو آتے ہیں. یہ تو اس میدان میں ہی نہیں گئے. یہ کہ کب یا علی مدد کہتے ہیں؟ جب گھٹنوں میں درد ہوتا ہے، اٹھ نہیں سکتا، اس وقت کہتا ہے یا علی مدد. کچھ صحیح اچھی طریقے سے جب سمجھا رہے ہیں. نلکا کھولتا ہے، زور نہیں لگتا، نہیں کھولتا، اس وقت کہتا ہے یا علی مدد. علی مدد کرتے ہیں. علی کس طرح مدد کرتے ہیں؟ کس میدان میں مدد کرتے ہیں؟ پہلے اس میدان میں تو جا جہاں علی مدد کرتے ہیں، وہاں پر. اور یوں بھی نہیں کہ علی تیری انتظار میں بیٹھے ہیں کہ تو پہلے مدد مانگ پھر علی مدد کو آئے. تیری ولادت سے پہلے علی مدد کر کے چھوڑ گئے ہیں. تجھے فقط وہ مدد اٹھانا ہے. انہوں نے تو کر دی. نہج البلاغہ کھول کے دیکھ، مدد ہی مدد ہے، مدد ہی مدد ہے. ایک دفعہ کھول کے تو دیکھ. اب جس کے گھر امداد پڑی ہوئی ہو وہ کھول کے نہ دیکھے. آپ جائیں کسی کے گھر میں مدد پہنچائیں اور وہ کھولے ہی نہیں، اس تھیلے کو کھولے ہی نہیں، اس باکس کو کھولے ہی نہیں، اور آپ سے شکوہ کرے جی کہ آپ سے مدد مانگی تھی، آپ نے مدد نہیں دی، تو آپ کہیں گے بھائی وہ جو میں چھوڑ کے آیا تھا اسے ذرا کھول کے تو دیکھ، وہ مدد ہی تو ہے اس کے اندر. پھر انسان کو شرمندگی ہوتی ہے. عزیز من، تو ذرا نہج البلاغہ کھول کے دیکھ، تجھے مدد نظر آئے گی. اور اگر ہم نے علی سے مدد لی ہوتی تو آج اتنے پسماندہ نہ ہوتے، آج اتنے فقیر نہ ہوتے، آج اتنے محتاج نہ ہوتے. نہیں لی مدد. کون سا میدان ہے جس میں امیر المومنین نے مدد نہیں کی؟ جس میں آپ کو چھوڑ کے چلے گئے کہ خود اپنا بھگت لینا. سب کچھ تو بتا دیا، فرما دیا، مدد کر کے گئے تمہاری، کہ تمہاری عزت وحدت میں ہے. وہ تو نبی علیہ السلام نے بھی حضرت علی سے مدد مانگی ہے، ظاہر اس بات میں، یہ نہیں ہے کہ وفات کے بعد. ورنہ تو حضرت حمزہ جو ہیں وہ شیر ہیں اللہ اور اس کے رسول کے، غزوہ احد میں شہید ہوئے ہیں، لیکن غزوہ خندق میں نبی علیہ السلام نے ان کو مدد کے لیے نہیں پکارا. سامنے تو آپ کسی یہودی سے بھی مدد لے سکتے ہیں. بخاری مسلم میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام کی زرہ ایک یہودی کے پاس چند گندم کے دانوں کے عوض گروی رکھی تھی وفات تک، تو یہودی سے بھی مدد لی ہے، ظاہر یہ اسباب ہے. لیکن ایک یہ کہ بندہ یہاں پہ موجود نہیں، قبر میں دفن ہے دوسرے شہر میں، اور آپ کہتے ہیں ال مدد فلاں، یہ غلط ہے. اگر مکتب اہل بیت میں عرض کیا کرتا ہوں اصل اسلام ہے، تو پھر شیطان کی اصل دشمنی بھی اسی مکتب کے ساتھ. اور اس کسی بھی مکتب کو خراب کرنا، اس کا آسان طریقہ اور خطرناک طریقہ
ख़तरनाक तरीन तरीका ये होता है कि उसी मकतब की जो मुक़द्दसात हैं उन्हीं का नाम लेकर, उन्हीं हस्तियों का नाम लेकर उस मकतब के मानने वालों को ख़राब किया जाए। जैसे हज़रत ईसा के नाम पर कुरान बताता है शैतान ने ईसाई कौम को मुशरिक बना दिया। आज पहले तो कुछ ढकी छुपी बातें होती थी, मैं आपकी खिदमत में मिसाल पेश करता हूं। इस कदर हठ धर्मी और जसारत बढ़ गई है कि रोशन और वाज़ेह जिसमें कोई शक और तरदीद नहीं कर सकता, वो शिर्क बाज मिंबर पर आने वाले बयान कर देते। तो ये बात करना जिम्मेदारी है। याद रखिए कुरान मजीद का ऐलान है कि कोई अगर गुनाहगार इंसान खुदा की बारगाह में आएगा, एक शिर्क के बारे में अल्लाह फरमाता है कि ये जो लेकर आएगा मेरी बारगाह में, इसको तो मैं नहीं छोड़ूंगा, ये जहन्नमी है, मुशरिक पर जन्नत हराम है। शिर्क के अलावा जो गुनाह होंगे खुदावंद आलम अपने मेयारात के मुताबिक जिसे चाहेगा माफ कर देगा, लेकिन मुशरिक जान ले कि माफी है ही नहीं, शिर्क माफ नहीं किया जाए। याद रखिए अगर बचना चाहते हैं इस फितने से, कुफ्र और शिर्क के, खुदारा अल्लाह की किताब को पढ़िए, खुदारा अल्लाह की किताब को पढ़िए, खुदारा अल्लाह की किताब को पढ़िए। देखिए अगर ऐसी बात होती कि अली अलैहिस्सलाम को शिया खुदा मानते तो इस बात को एक्सेप्ट करने में उन्हें किसी का डर नहीं है कि वो किसी के दबाव में आकर इस तरह से कह रहे हैं। अगर वो खुदा मानते तो वो यही कहते कि हाँ हम अली अलैहिस्सलाम को खुदा मानते हैं, लेकिन इन्होंने इस बात को फिर भी एक्सप्लेन करके समझाया कि ऐसा कुछ नहीं है कि वो अली अलैहिस्सलाम को खुदा मानते हैं, क्योंकि किसी बात को आदत के तौर पर बोलना और किसी को खुदा समझकर पुकारने में बहुत ज्यादा अंतर होता है। जब कोई बच्चा गिर जाता है तो उसको चोट लगती है तो उसके मुंह से माँ निकलता है, तो इसका मतलब ये थोड़ी ना कि वो अपनी माँ को अल्लाह ताला का दर्जा दे रहा है या अल्लाह ताला के बराबर उसकी माँ हो गई है। हाँ तब उसकी माँ को पुकारना गलत होगा जब वो दुनिया से जा चुकी होगी, क्योंकि मरने वाला इंसान तो जैसा कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने कहा कि मरने वाले से हम कभी मदद नहीं मांग सकते, जो हमारे सामने है उससे मांग सकते हो, उसमें अल्लाह को कोई एतराज नहीं है। लेकिन जो दुनिया से चला गया वो हमारी आवाज को कैसे सुनेगा? वो तो दुनिया से जाने के बाद खुद दुनिया से अनजान हो जाता है। एक अल्लाह ही है जो हमारी हर तरह से मदद कर सकता है और उससे ही मांगना चाहिए, सही बात है। अगर उसके अलावा हम किसी और से मांगते हैं तो ये शिर्क ही कहलाएगा। लेकिन लोगों की एक आदत बन गई है इस बात को, चाहे उन्हें कितना भी एक्सप्लेन कर दिया जाए वो इस बात को मानेंगे ही नहीं। वो इंसान इतना ही कर सकता है कि सामने वाले को समझा सकता है कि बात ऐसे नहीं थी, ऐसे थी। तो ये बहुत बड़ा मसला है जो आज हमने इस वीडियो से जाना है। तो इस बारे में आप अपनी मुझे राय जरूर दीजिएगा और आपको मेरा रिएक्शन कैसा लगता है मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। होप सो आपको वीडियो पसंद आएगी। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।